आपके सामने MQM के कायद नज़रिए से गद्दारी करके शख्सियत के साथ वफादारी अगर निभाते हैं तो तहरीक किसी भी मुकाम पर नहीं पहुंच पाएगी। अल्ताफ़ हुसैन साहब को जो उनकी कम्युनिटी ने मोहब्बत दी वो पाकिस्तान में बहुत कम इस तरह में देखने को मिली। तो आपके पास से ताकत आती है तो वो उस वक्त इंसान जज होता है कि वो अपने साथ वाले लोगों को कैसे लेकर चलता है। हम अल्ताफ़ हुसैन साहब के आँख के इशारे पे शहर बंद होता था, आँख के इशारे पे शहर खुल जाता था। ये कोटा सिस्टम ख़त्म करवा सकते थे, अलहदा अपना इंतज़ामी यूनिट, आप सिंध की तकसीम ना करें। वैसे तो सब कहते हैं कराची सबका है, लेकिन जब कराची की बहाली उसमें फिर सब लोग पीछे हट जाते हैं। अल्ताफ़ हुसैन के चाहने वाले एक हेलो के मुंतज़िर नज़र आते हैं, लेकिन वो हेलो या आवाज़ कब आएगी? वो 92 का ऑपरेशन जो शुरू हुआ था वो डाकुओं के ख़िलाफ़ ऑपरेशन की बुनियाद पर शुरू हुआ। 72 मछलियों की कहानियाँ आई सामने कि सिंध की 72 मछलियों के ख़िलाफ़ ऑपरेशन होगा, तो वो आज तक मछली पता ही नहीं चल सकी कि वो मछली कहाँ गई। 28 मई 1992 को शुरू होने वाला ऑपरेशन जो है 19 जून को कराची ऑपरेशन में तब्दील हो गया। अल्ताफ़ हुसैन के दो पुराने साथी जिन्हें वो अपना शेर कहा करते थे, आमिर खान और आफाक अहमद, अब अपनी राहें जुदा कर चुके थे। इनिशियल टारगेट था वो ये कि हर तरह की मिलिटेंसी को ख़त्म किया जाए। अब उसमें फिर दो इंटेलिजेंस एजेंसियां आपस में लड़ पड़ी। उन्होंने बजाय इसके कि MQM में से वो मिलिटेंसी को ख़त्म करते, उन्होंने उन मिलिटेंट्स जो जिन पे इल्ज़ामात थे कि ये सारे इसमें मुलव्विस हैं क्रिमिनल एक्टिविटीज़ में, उनको बुनियाद बना के आपने उनको अलग करके बजाय इसके कि उनको गिरफ़्तार करते सज़ा देते, उनकी एक जमात खड़ी कर दी MQM के सामने, MQM हकीकी की सूरत में। साथ में मैंने हमेशा ये कहा कि हम शख्सियत को एहतराम दें, हम उसको हम हमेशा बड़ा बना के रखें उस वक्त तक जब तक वो उस नज़रिए से जुड़ा हुआ है। इसलिए कि उस नज़रिए से इन्हिराफ करने के बाद ज़ाहिर है हम नज़रिए से गद्दारी करके शख्सियत के साथ वफादारी अगर निभाते हैं तो तहरीक किसी भी मुकाम पर नहीं पहुंच पाएगी। हमारे सामने मिसाल है कि सर सैयद अहमद ख़ान ने दो कौमी नज़रिया पेश किया था 1876 में, जब जालिंधर में उन्होंने खिताब किया। उन्होंने कहा कि हिंदू और मुसलमान दो अलग-अलग कौमें और दोनों एक साथ नहीं रह सकती। अगर उस वक्त हम सिर्फ सर सैयद अहमद के साथ जुड़े होते और नज़रिए से हम अपना ताल्लुक़ ख़त्म कर लेते तो सर सैयद के साथ ही तहरीक दफन हो जाती, तहरीक पाकिस्तान या दो कौमी नज़रिया दफन हो जाता। उनकी जो तस्वीरें वगैरह लगी हुई थी अल्ताफ़ साहब की, उन पर स्याही मली गई और बहुत कुछ ऐसी चीज़ें हुई। और फिर कराची में महाजिर कातिल महाजिर मकतूल का ना रुकने वाला सिलसिला शुरू हुआ। सबसे ज़्यादा मुतासिर लाइन्स एरिया, कोरंगी, लांडी, मलीर, लियाकताबाद और मार्टन क्वार्टर्स के इलाके हुए, जहां दोनों ग्रुप्स में जो किसी के हाथ आ जाता बदतरीन तशद्दुद का निशाना बनाया जाता। हकीकी और MQM के दरमियान जो लड़ाई हुई उसमें सबसे ज़्यादा जो वो लोग मारे गए वो ख़ुद उर्दू बोलने वाले, और वो अपने ही लोगों के हाथों मारे गए। उनकी ज़बान में, उनके कॉल में, उनके तंजीमी स्ट्रक्चर में जो है वो उनकी जड़ों में अल्ताफ़ हुसैन का नाम चलता था कि भाई ने बोल दिया है तो भाई का जो हुक्म है वो करना है। लोगों को जान देते हुए भी देखा, जान लेते हुए भी देखा। कई ईदें ऐसी गुजरी हैं कि जब एक दूसरे को कत्ल किया गया, यानी ख़ास ईद के दिन या ईद के दूसरे दिन कत्ल किया गया, यानी खुशी के मौके पर, या किसी की शादी है किसी कारकुन की या उसकी बहन की, उस मौके पर अजियत पहुँचाई गई। ऑपरेशन शुरू हो चुका था। हुकूमत की जानिब से इल्ज़ामात का ना रुकने वाला सिलसिला शुरू हो गया। MQM के कारकुनान उस वक्त के वाहिद सरकारी चैनल PTV पर आकर इक़बाल जुर्म और अल्ताफ़ हुसैन के ख़िलाफ़ बयानात देते। हड़ताल कई दिन जारी रहती। इस ऑपरेशन में बोरी बंद लाशें कराची की पहचान बन गईं और फिर अखबारात की हेडलाइंस बनी, अल्ताफ़ हुसैन वापस नहीं आएंगे। तो उससे फ़ायदा MQM अल्ताफ़ को हुआ, क्योंकि फिर लोगों में पहले तो ये था कि अच्छा है चलें आपने ऑपरेशन किया, आप क्रिमिनल मिलिटेंसी को ख़त्म कर रहे हैं,
لیکن ساتھ میں جب آپ نے آفاق اور عامر اور ان کو کھڑا کر دیا تو پھر لوگوں کے اندر ایم کیو ایم کے لیے ہمدردی پیدا ہو گئی. جی اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کا مقصد یہ نہیں تھا، آپ کا مقصد یہ تھا. ایم کیو ایم وقت کے بدترین دور سے گزر رہی تھی. ایم کیو ایم کی قیادت ڈاکٹر عمران فاروق اور دیگر کے سروں پر سرکار کی جانب سے زندہ یا مردہ گرفتاری پر انعامی رقم رکھ دی گئی تھی. ایسے میں روپوشی ترک کر کے سامنے آنے والے رہنما عظیم احمد طارق اپنے ہی گھر میں قتل کر دیے گئے. انیس سو 93 میں پاکستان میں الیکشن ہوئے. پہلے قومی کے الگ اور صوبائی کے الیکشن بعد میں ہوتے تھے. پھر چونکہ 1992 کا آپریشن چل رہا تھا اس وقت یہ اس طرح کے حالات ہوئے کہ ایم کیو ایم نے بائیکاٹ کر دیا قومی اسمبلی کا. جس دن الیکشن ہوا اس دن پولنگ اسٹیشنوں پہ ہم رپورٹنگ کر رہے تھے. ہم نے پولنگ اسٹیشنوں پہ جو ہے وہ کتوں کو لوٹتے ہوئے دیکھا ہے. یہ میں نے بحیثیت رپورٹر جو ہے دیکھا ہے. شہر میں جو ہے اس سطح کا جو ہے وہ سناٹا تھا. یہ بھی کہا جاتا تھا کہ الطاف حسین کھمبے کو کھڑا کر دے تو کھمبا جیت جائے گا. مطلب صرف ایک شخصیت تھی الطاف حسین ایم کیو ایم. بنس روڈز پہ میں تھا اور یہ اعلان ہوا ہے اور اس کے بعد کوئی شاید گھنٹے میں 1.5 گھنٹے میں سینکڑوں کی تعداد میں لوگ نکلے ہیں بائکوں پہ جھنڈے لگا کر کے اور پورا شہر کا منظرنامہ بن گیا. انتخابی ماحول نظر آنے لگا. نہ موبائل ہے نہ فیس بک ہے نہ واٹس ایپ ہے نہ کوئی چیز بھی نہیں ہے لیکن کمیونیکیشن اس طرح کی تھی. جو انیشل سپورٹ تھی 87 80 90 کے الیکشنز تک اس کے بعد اس میں کمی آنی شروع ہو گئی اور اس کی ایک بڑی وجہ ایم کیو ایم کے اندر بڑھتی ہوئی ملیٹنسی تھی. 9-0 کی ذمہ داریاں اب مقامی بزرگ قیادت سنبھال رہی تھی. پھر ایک دوسرا آپریشن ہمیں 94 کا نظر آتا ہے جو کہ زیادہ خوفناک آپریشن تھا. نتائج اس سے بھی نہیں مل پائے. پولیس کو اختیار دے دیا کہ آپ جس کو ایم کیو ایم کا وہ سمجھیں اس کو آپ نشانہ بنا سکتے ہیں. تو کئی 100 لوگ اس میں مارے گئے اس میں اور بہت سوں کے ساتھ بڑا بدترین قسم کا تشدد ہوا. بدترین انداز میں جس میں پہلی بار یہ لفظ آیا کہ چیرا لگایا جاتا ہے یہ. تو اس میں ایک اور پھر خاص ایک پولیس کا گروپ جو تھا اس کو خاص طور پہ اس کے بارے میں یہ خبریں آنے لگیں کہ ان کو یہ ٹارگیٹس دیے جاتے ہیں. وہ دور بھی دیکھا ہے جب 9-0 سے خواتین نے جنازے اٹھائے. وہاں جو ہے وہ کوئی بھی مرد نہیں جا سکتا تھا. بے شمار واقعات ہیں کہ جس طرح ایم کیو ایم کے لڑکوں کو مارا گیا، جس طرح ان کی خواتین کے ساتھ زیادتی کی گئی. اس کی بے شمار کہانیاں ہیں. لیکن جب ایم کیو ایم کے خلاف آپریشن ہوا تو انہی اخبارات اور رسائل نے جن کو ایم کیو ایم نے ٹارگیٹ کیا تھا انہوں نے ماورائے عدالت قتل کے خلاف سب سے زیادہ لکھا. تو 92 سے 98 تک ایم کیو ایم جو ہے وہ کھڑی رہی. کوئی آپریشن اس کا کچھ بھی نہیں بگاڑ پایا. 8 ستمبر کو ہیتھرو ایئرپورٹ پر ہلکی بارش ہو رہی تھی. ایئرپورٹ پر لینڈ کرنے والے جہاز سے ایک شخص باہر آیا جس کے سر اور داڑھی کے بالوں میں سفیدی جھلک رہی تھی. آنکھوں پر اینک لگائے اس شخص کے استقبال کے لیے برطانوی پولیس اور حکام وہاں پہلے سے موجود تھے اور وہ شخصیت تھی پاکستان کی قومی اسمبلی کے سابق ممبر ایم کیو ایم کے روپوش رہنما ڈاکٹر عمران فاروق، جو تقریباً 7 سال کی روپوشی ترک کر کے اچانک سے اسائلم لینے برطانیہ پہنچ چکے تھے، جن کے بارے میں اس وقت متعدد افواہیں تھیں کہ وہ دوران روپوشی جان سے جا چکے ہیں. ٹھیک 2 سال بعد ڈاکٹر عمران فاروق کو پارٹی کا کنوینئر بنا دیا گیا. عمران فاروق کے لندن پہنچنے کے محض 33 دن بعد پاکستان میں مشرف دور کا آغاز ہو چکا تھا. نواز شریف کو معزول کر کے پرویز مشرف نے اقتدار حاصل کر لیا تھا. ادھر الطاف حسین کی مہاجر قومی موومنٹ کی تحریک متحدہ قومی موومنٹ بن کر ملکی سطح کی سیاست میں حصہ لے رہی تھی. پاکستان کے سیاسی حالات مکمل بدل چکے تھے. نئی صدی آ چکی تھی اور ایم کیو ایم کے نعرے بھی اب پہلے والے نہیں تھے. جی اے مہاجر کی جگہ جی اے متحدہ نے لے لی تھی اور اب کارکنان ہم نہ ہوں ہمارے بعد الطاف کے نعروں سے لہو گرما رہے تھے، کیونکہ اب انہیں منزل نہیں رہنما چاہیے تھا. 21 سال پہلے بننے والی تحریک اب کمپنی بن چکی تھی.
जहां सिर्फ भाई का ऑर्डर चलता था और बाकी सब जी भाई करते थे। मुशर्रफ को इक़्तिदार के लिए भाई की ज़रूरत थी और भाई को अपने लिए मुशर्रफ की, क्योंकि मुशर्रफ ही वो उम्मीद थे जो एक बार फिर भाई का गोल्डन टाइम वापस ला सकते थे, और वो वक्त आया भी। उस दौर में सबसे पहले MQM मुखालफिन सलाखों के पीछे आइंदा आने वाले कई सालों के लिए अंदर धकेल दिए गए। कहते हैं उस दौर में अल्ताफ़ हुसैन जो चाहे कर सकते थे। मैं उससे एग्री करता हूँ कि MQM चाहती तो बहुत कुछ मनवा सकती थी। वो क्या मनवाना चाहिए था हमें, और जिसके हम भी पार्ट हैं उस फेलियर के। मैं नहीं कह रहा हूँ कि मैं बरी उससे, मैं भी पार्ट हूँ, मैं उसका पार्ट हूँ। जितना शेयर मेरा है मैं उसके ब्लेम लेने को तैयार हूँ, लेकिन डेफिनेटली मैं सोल डिसीजन मेकर नहीं था, लीडरशिप नहीं जो है वो कोई और थी। बाकायदा एक मुआहदा हुआ कि 3 चीज़ें MQM ने 2-3 कंडीशंस रखी थी मुशर्रफ को की सपोर्ट करने के सिलसिले में। उसमें एक तो ये था कि हकीकी का ख़ात्मा, दूसरा ये था कि जो शहरी सिंध के सारे मामलात हैं इंतज़ामी, वो गवर्नर देखेगा। यही हुआ कि इशरतुल इबाद जो एडमिनिस्ट्रेटिव मामलात थे शहरी सिंध के, वो इशरतुल इबाद देखते थे। और वो तीसरा पॉइंट ये था कि जो KMC और HMC की फंडिंग्स हैं वो रुकेंगी नहीं। 56 साल में, उन 4 साल में जो काम हुआ वो पाकिस्तान की तारीख़ में लाहौर को पीछे छोड़ दिया गया, और 56 साल बाद कराची में इतना पैसा लगा जो 56 साल में नहीं लग सका। उनकी हर बात मानी जाती थी। उनके गवर्नर डॉक्टर इशरतुल इबाद थे, उनके वज़रा थे, हुकूमत उनकी थी। एक जो MQM का रहनुमा था उसके पास 4 वजारतें थीं। ये कोटा सिस्टम ख़त्म करवा सकते थे, ये अलहदा अपना इंतज़ामी यूनिट, आप सिंध की तकसीम ना करें। जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब ने किया है ना, सिंध शहरी सिंध ही, उसमें आप इंतज़ामी यूनिट लेते। ये आइनी मसला था, ये मुशर्रफ साहब का मसला नहीं था, इसको तो आइन से ही हल होना था। तो ज़ाहिर है इसमें आइन के लिए हमें 2/3 अक्सरियत चाहिए थी, जो कि कराची के साथ 2/3 अक्सरियत तो पूरे पाकिस्तान को, वैसे तो सब कहते हैं कराची ही सबका है, लेकिन जब कराची की बहाली, कराची की आइन साजी, कराची की इंतज़ामी, उसमें फिर सब लोग पीछे हट जाते हैं। हम अल्ताफ़ हुसैन साहब के आँख के इशारे पे शहर बंद होता था, आँख के इशारे पे शहर खुल जाता था। अगर हम शार फैसल पे अमन के साथ 5 लाख लोगों को लेकर आना चाहते कि भाई कुछ नहीं करेंगे, आगे सिर्फ शार फैसल पे बैठ जाएंगे, तो हम 5 लाख लोग कराची के शार फैसल पे बिठा सकते थे और हम आइनी तरमीम कर सकते। और कुछ नहीं कह रहे, ना गोली चला रहे, ना पत्थर मार रहे हैं। हम कहते हैं पाकिस्तान की आइन में ऐसी तरमीम करो जो आज हम पेश कर रहे हैं, लोकल गवर्नमेंट की तरमीम। मुझे, मैं कोटे सिस्टम की बात नहीं कर रहा कि हम वो करवा सकते थे। हो सकता है एथनिक सिलसिला शुरू हो जाता, हो सकता है हम सूबे की बात करते, एथनिक वायलेंस शुरू हो जाती। लेकिन जो हम, जिसके ऊपर कोई वायलेंस नहीं, बल्कि जो बोलता इसके खिलाफ वो एक्सपोज होता। मेरा ये मानना है कि छुट्टी के दिन भी असेंबली खुलती, और MQM के पास इतनी पावर थी कि छुट्टी के दिन भी असेंबली खोलकर आइनी तरमीम करते, भले नंबर हमारे पास पूरे होते या नहीं होते, क्योंकि कराची से पाकिस्तान चलता है। तो ये अपॉर्चुनिटी हमने मिस की है। लेकिन MQM लग गई 2 नंबरी में, MQM लग गई पैदागिरी में, MQM लग गई करप्शन में, MQM चाइना कटिंग करने लगी। MQM के वो लीडर्स जो उस वक्त थे, जो सब कुछ करा सकते थे, वो जो कंगले थे, जिनके पास साइकिल नहीं थी, उनके पास वीगो आ गई। लियाकताबाद, नॉर्थ कराची, न्यू कराची, फेडरल बी एरिया, यहाँ के रहायशी, नाज़माबाद के रहायशी, वो पहुँच गए DHA। उन्होंने नेशनलिटियाँ हासिल कर ली, अमेरिका, बरतानिया, वहाँ कारोबार कर लिए। टू बी वेरी ऑनेस्ट जो है वो MQM ऐसा पार्टी जो है ना ऑर्गेनाइज होकर करप्शन नहीं करती थी, अल्लाह माफ़ करे। डर था, खौफ था, इंडिविजुअल करते थे। हाँ, उनको छूट मिलती रही, मैं नाम नहीं लेना चाहता, उनको छूट मिलती रही। एक ज़माना था कि हम दीवार पर लिखते थे 1990 तक कि नोबडी कैन ब्राइब MQM। ये हमारा खासा था। मैं मेयर था, मैंने अपने हाथों से 30,000 करोड़, 300 अरब रुपए, 30,000 करोड़ रुपए खर्च किए। आज मुझे 2010 में मैंने निज़ामत छोड़ी, 14 साल हो गए। तो आज कराची में कोई मेरा प्लॉट निकाल दे, कोई जो है वो पेट्रोल पंप के प्लॉट निकाल दे, कोई जो है वो शादी हॉल निकाल दे, कोई FL साइट निकाल दे, कोई मेरे बहन भाइयों के अकाउंट निकाल दे, मेरे दोस्तों के अकाउंट निकाल दे, कुछ भी नहीं अल्हम्दुलिल्लाह। तो वही मुशर्रफ का दौर था। वो मेरा ख्याल है एक ऐसा पीरियड था कि उसमें अगर अल्ताफ़ हुसैन वापस आ जाते तो अल्ताफ़ हुसैन की सियासत में भी शायद बेहतरी आती और MQM की सियासत में भी बेहतरी आती। अल्ताफ़ हुसैन का एक कॉल था जो कराची में जगह जगह बिलबोर्ड्स और दीवारों पर लिखा होता था, जिसको कहा तो अल्ताफ़ हुसैन ने, लेकिन शायद
وہ خود اس کو سمجھ نہ سکے، اور وہ قول تھا، طاقت کو خدا کا دیا ہوا عطیہ سمجھو، اس کو حاصل کر کے خود کو خدا نہ سمجھو۔ الیکٹرانک میڈیا پاکستان میں آ چکا تھا اور الطاف حسین پارٹی کی طرح نیوز چینلز کو بھی بھرپور کنٹرول کر رہے تھے۔ کوئی خبر ایم کیو ایم مخالف چلانا تو دور، الطاف حسین کے خلاف بات کرنے کا تصور بھی جرم تھا۔ الیکٹرانک میڈیا ہے تو ایم کیو ایم کا عروج تھا، ایم کیو ایم زوال پذیر نہیں تھی، تو اس پر جو ہے وہ کئی 6 گھنٹے 5 گھنٹے لائیو کٹ ہوتا تھا الطاف حسین کا خطاب، اور آپ کی مجال نہیں تھی کہ آپ جو ہے وہ اس میں بریک لے آئیں۔ 3 4 گھنٹے یہ لوگ بٹھا کے رکھتے تھے، اور وہ رپورٹر کیا تھے وہاں پہ، جو ان کے سنگ بیٹ رپورٹر، ان کے کارکن آپ سمجھ لیں، وہ رپورٹر کم تھے، ان کے کارکن زیادہ تھے، جو 4 6 گھنٹے وہاں پہ دیتے تھے۔ جو نہیں دیتا تھا اس کے لیے مشکل ہوتی تھی۔ اسی طرح سوالات بھی وہی لوگ کیا کرتے تھے۔ الطاف حسین کے دور میں 2 3 گھنٹے پہلے ڈی ایس این جیز جو ہے وہ لگ جاتی تھی کہ بھائی وہ لگانی ہے، بھائی کا خطاب آ گیا ہے، بھائی کون اہم خطاب کریں گے، جبکہ خطاب اہم کچھ بھی نہیں ہوگا۔ 9 سے گھر آتے تھے واپس رات کے 2 بجے، کسی کی کال، ارے بھائی ٹی وی کھولو، ٹی وی کھولو، کیا ہو گیا بھائی؟ پتہ چلا بھائی ٹی وی پہ ہیں، آدھی اسکرین پہ بھائی ہیں اور آدھی اسکرین پہ جو ہے وہ کوئی دوسرا لیڈر ہے پاکستان کا، وہ باقاعدہ جو ہے وہ نشے میں دھت ان کو گالیاں بک رہے ہیں اور وہ اس کو گالی بک رہا ہے، ہمارے لیڈر کو گالی بک رہا ہے، اور نیچے ٹکٹس چل رہے ہیں۔ کیا ہوا بھائی؟ پتہ چلا کہ ڈائریکٹ کال کر کے نیوز روم میں کہا کہ مجھے جو ہے وہ لائیو ٹی وی پہ لو۔ کون ہے جو مجھے منع کرے گا ٹی وی والا؟ جس چینل میں تھا وہاں خود ڈائریکٹ الطاف حسین کال کرتے تھے رات میں، اس لیے کہ لندن اور پاکستان کا فرق پہ، تو رات میں کال کرتے تھے۔ نائٹ شفٹ میں جو ہمارا لڑکا ہوتا تھا ٹکر آپریٹر، وہ اٹھاتا تھا فون، تو بولتے تھے الطاف حسین بات کر رہا ہوں، تو وہ مذاق میں، اس کو پتہ ہی نہیں چلا کہ یہ الطاف حسین ہے یا کیا ہے۔ اس نے کہا چھوڑ بھائی، بہت ہوتے ہیں ایسے الطاف حسین، اس نے فون رکھ دیا۔ اس پر جو ہے وہ پھر 90 سے فون آ گیا کہ الطاف بھائی کا فون کیوں رکھ دیا گیا، تو اس پہ بڑی معذرت کی۔ 12 مئی پاکستان کی تاریخ کا سیاہ ترین باب ہے، جب پرویز مشرف کی محبت میں الطاف حسین نے اپنی پوری پارٹی داؤ پر لگا دی۔ اس وقت کے معزول چیف جسٹس افتخار چودھری نے کراچی آمد کا اعلان کیا تو ایم کیو ایم نے بھی ایم اے جناح روڈ پر جلسے کا اعلان کر دیا۔ 12 مئی ایم کیو ایم کے لیے 9/11 تھا اور اس کی ضرورت نہیں تھی، کیونکہ افتخار چودھری سے ان کا کوئی کلیش نہیں بنتا تھا۔ تو یہاں مشرف صاحب نے اس کو اپنی ناک کا مسئلہ کیوں بنا لیا؟ کیونکہ مشرف صاحب نے اتنا سپورٹ ایم کیو ایم کو کیا تھا کہ ایم کیو ایم ان کو منع نہیں کر سکی، اور اس ایک واقعے نے جو ہے ایم کیو ایم کو واپس 90s میں لے جا کے کھڑا کر دیا۔ لیکن ہم نے 12 مئی کو بھی کلیکٹیولی کور کر لیا تھا، مطلب ہم اس سے باہر، اس کرائسس سے باہر آ گئے تھے، ہم نے اپنی غلطیاں مانی بھی تھیں، اور پھر ہم پاکستان کی سیاست، پھر 12 مئی کے بعد جو ہے وہ ہم نے 2013 کا الیکشن جیتا ہے نا۔ پھر ہم 2007 میں بے نظیر بھٹو کو شہید کر دیا گیا، جس کے بعد پیپلز پارٹی اقتدار میں آ چکی تھی، لیکن اس بار پیپلز پارٹی محترمہ بے نظیر بھٹو شہید نہیں، آصف علی زرداری چلا رہے تھے، اور ایک بار پھر متحدہ قومی موومنٹ اقتدار میں شراکت دار بنی۔ پیپلز پارٹی کے ذوالفقار مرزا وزیر داخلہ بن کر میدان میں آ چکے تھے، اور ان کے بیانات آئے دن ماحول گرم کرتے رہتے تھے، اور لیاری گینگ وار اور ایم کیو ایم کے درمیان ایک جنگ کا آغاز ہو چکا تھا۔ ادھر ایم کیو ایم اور پیپلز پارٹی کے اس رومانس سے ایم کیو ایم کا ووٹر تنگ آ چکا تھا۔ آئے روز کی غیر سنجیدگی نے ایم کیو ایم کو لوگوں سے دور کرنا شروع کر دیا تھا۔ الطاف حسین پاور انجوائے کر رہے تھے اور مستی میں اتنے مست رہنے لگے تھے کہ جن تقاریر سے پہلے سحر طاری ہو جاتا تھا، اب انہیں سن کر سب چہروں پر ہاتھ رکھ کر نظریں چرانے لگے تھے۔ کہتے ہیں بھائی بہک جاتے تھے۔ مطلب ان کو کوئی کون غلط کہے گا، وہ غلط تقریریں بھی کر رہے تو واہ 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 واہ، آگے ان کے لوگ بیٹھے ہوئے ہوتے تھے۔ اب ہم 4 لوگ لندن چلے گئے بغیر بتائے، 2008 کی بات بتا رہا ہوں، تو ہمیں پتہ چل گیا کہ بھائی فلاں ڈیٹ کو کسی میگزین والے کو انٹرویو دینے کے لیے ٹائم دے رکھا ہے، تو آئیں گے آفس۔ رپورٹر کا انٹرویو ختم ہوا، ان کے جو ہے وہ جانے کا ٹائم ہوا، تو ہم انٹر ہو گئے وہاں پہ، ہم نیچے کھڑے تھے، جیسے وہ اتر رہا تھا ہم اوپر چڑھ رہے تھے بغیر بتائے۔
اور مجھے اچھی طرح یاد ہے جو وہاں پہ ہال ہے پورا رابطہ کمیٹی کا بڑا جو ہال ہے جہاں پہ تصویریں آتی تھیں، سامنے دیکھ کر چونک گیا بالکل، جو جہاں کھڑا تھا وہی کھڑا رہ گیا. تو مجھے اچھی طرح سے ان کو مجھے یاد ہے ان کے الفاظ، ارے تم، مجھے کہا اوے بدماش تم، اس طرح کر کے. تو میں ایسے گیا اور جا کے میں نے ان کا ہاتھ پکڑا اور کہا کہ مجھے آپ سے بات کرنی ہے. اور ایسے پکڑتے ہوئے میں ان کو جا کے جو ان کا کمرہ تھا اس کمرے میں لے گیا ان کو، اور میں جو ہے وہ زمین پر بیٹھ گیا ان کے بعد، میں نے پیر پکڑ لیے ان کے 2008 کے بعد اکیلا 101 کمرے میں. وہ ہی واز شاکڈ. تو میں نے ان کو کہا کہ بھئی یہ جو آپ کر رہے ہیں ہمارے پاس کوئی آدمی نہیں ہے دوسرا. تو ہی اسٹارٹیڈ کرائنگ، ہی گاٹ ایموشنل، ہی اسٹارٹیڈ کرائنگ، آئی آلسو اسٹارٹیڈ کرائنگ. اور وہ جو ہے انہوں نے کہا کہ بھئی بولو کیا کرنا ہے، بتاؤ کیا کرنا ہے. اب یہ 4-5 منٹ کا یہ ایپیسوڈ ہے پورا میرا اور ان کا. تو کسی نے ہلکا سا دروازہ کھول کے دیکھا کہ بھئی یہ اندر ہو کیا رہا ہے. تو دیکھا کہ بھئی یہ سین چل رہا ہے. تو جب انہوں نے یہ سین چلا دیکھا تو وہ سب ایوری بڈی گاٹ ان کرے، سب کو پتا تھا کیا بات ہے. تو پوری رابطہ کمیٹی وہاں والی اور پوری رابطہ کمیٹی جو لوگ یہاں سے گئے سب اندر آ گئے کمرے میں، اور سب نیچے بیٹھ کے سب نے پیر پکڑ لیے. بھائی کے پیر پکڑنے کی جگہ نہیں بچ رہی تھی، اتنے لوگ پیر پکڑنے والے تھے. تو پھر ہم نے وہیں سے بیٹھ کر، طارق میر تھے، طارق میر ان کی ساری ایڈمنسٹریشن دیکھتے تھے، ہم نے وہیں سے بیٹھ کر اسی کمرے سے بیٹھے زمین پر بیٹھے ہم نے ان کو اگلے دن ریہیب سینٹر جہاں پہ ڈی ٹاکسیکیٹ کرتے ہیں لوگوں کا، نشہ آور لوگوں کا علاج کرتے ہیں، ہم نے وہیں سے بکنگ کرائی اور صبح جا کے چھوڑ کر آئے ان کو. تو 48 دنوں کے بعد آئے، پھر 2-2.5-3 مہینے وہ سارا سلسلہ صحیح چلا، پھر دوبارہ وہی ساری چیزیں شروع ہو گئیں. تو ہم تو ان کی ہیلو کی آواز پہچان جاتے تھے کہ یہ ہیلو جو ہے نا اس کے اندر جو ہے وہ پرابلم ہے یا اس کے اندر جو ہے وہ یہ نارمل والی ہیلو ہے. جو ان کا سپورٹر تھا اس کے لیے بھی یہ بات مایوس کن تھی، کیونکہ وہ ایک طریقے سے انہیں یہ محسوس ہونے لگا کہ ہم یرغمال سے ہو گئے ہیں. تو عقوبت خانے بھی تھے، ٹارچر سیل بھی بنائے گئے تھے. تو یہ چیزیں جب ہونے لگتی ہیں تو اس سے لوگوں میں ایک نفرت پیدا ہونے لگتی ہے، اور مجبوراً لوگ جو ہے آپ کی بات مان رہے ہوتے ہیں. اس دوران MQM کے رہنما ڈاکٹر عمران فاروق منظر سے غائب ہونے لگے. ان کی معطلی کی خبریں بھی آنے لگیں. عمران فاروق سیاسی منظر نامے سے غائب ہو چکے تھے. مشرف کی سیاسی جماعت کے حوالے سے کراچی میں شور ہوا اور کراچی کی دیواروں پر کچھ نعرے بھی درج ہوئے. ابھی نہیں کچھ دن بعد عمران فاروق زندہ باد. اور پھر 2010 میں لندن سے خبر آئی کہ MQM کے کنوینئر ڈاکٹر عمران فاروق کو قتل کر دیا گیا. اس خبر نے پورے شہر کو ہلا کر رکھ دیا. انگلینڈ میں عمران فاروق قتل کیس کی تحقیقات آگے بڑھتی رہیں. برطانوی پولیس لندن میں الطاف حسین کے گھر آتی، پوچھ گچھ کرتی، اور اسی دوران الطاف حسین کے خلاف منی لانڈرنگ کیس کی تحقیقات کا آغاز بھی ہو گیا. جبکہ پاکستان میں MQM کے 2 کارکنوں کو گرفتار کیا گیا جنہوں نے ڈاکٹر عمران فاروق قتل کا اعتراف کر لیا تھا. جس کے بعد جون 2020 میں عمران فاروق قتل کیس میں MQM کے ان 3 کارکنوں کو اینٹی ٹیررزم کوڈ کی جانب سے عمر قید کی سزا سنا دی گئی. جس MQM کو کرپشن سے پاک کہا جاتا تھا، اس MQM کے رہنماؤں کے چال اور انداز دونوں بدل چکے تھے. غریب متوسط طبقے کے رہنما وڈیروں سے لڑتے لڑتے خود شہری وڈیرے بن چکے تھے. جب یہ سب کچھ ہو رہا تھا تو کوئی تھا جو بہت تیزی سے نوجوانوں میں اپنی جڑیں مضبوط کر رہا تھا، اور MQM نے بھی اسے نظر انداز کر کے وہی غلطی کی جو MQM کے قیام کے وقت اس وقت کے سیاسی مذہبی جماعتوں کے رہنماؤں نے کی تھی. اور وہ شخصیت تھی پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان. الطاف حسین کو ملک سے گئے 21 سال ہو چکے تھے، اور اب نوجوانوں کی بہت بڑی تعداد وہ تھی جنہوں نے الطاف حسین کو دیکھا ہی نہیں تھا، اور جس الطاف حسین کو وہ دیکھ اور سن رہے تھے ان سے مسائل حل ہونے کی امید نہ تھی. اور پھر الطاف حسین کو پہلا سرپرائز ملا جب 2013 کے الیکشن میں پاکستان تحریک انصاف کو کراچی میں لاکھوں ووٹ کاسٹ ہوئے. 2002 میں آپ دیکھیں کراچی میں مجلس عمل نے 5 قومی کی اور 10 صوبائی اسمبلی کی سیٹیں جیتی تھیں. دراڑ پڑ چکی تھی اس میں. 2013 کے الیکشن میں جو ہے
लोग इनसे बददिल हुए कि आपने तो कुछ भी नहीं किया। आज के जो नौजवान है, मैं आज से 10 साल पहले की भी नौजवान की बात करूंगा, अब वो अपने दरमियान देखना चाहता है ना। अब जो टेक्नोलॉजी तब्दील हो रही है, वो 1993 का इलेक्शन तो ऐसा था कि उन्होंने एक दिन बाइकाट किया और दूसरे दिन जब ऐलान किया तो फिर लोग निकल के आ गए, अब नहीं है। कराची तंजीमी कमेटी को मुअत्तल कर दिया गया और एक रात दौरान लाइव खिताब अल्ताफ़ हुसैन ने रोना शुरू कर दिया, जिसके बाद कारकुनान ने तैश में आकर तमाम मीडिया वर्कर्स, रिपोर्टर्स को एक कमरे में बंद कर दिया। मोबाइल फ़ोन्स ले लिए गए और फिर मकामी क़यादत को तशद्दुद का निशाना बनाया। ये पहली मरतबा देखा कि 2013 में इतनी बड़ी कामयाबी आपको इलेक्शन की हुई, लेकिन उसको सेलिब्रेट करने के बजाय आपने अपनी ही पार्टी के लीडरों को मतून किया। अगर तहरीक इंसाफ को 5 लाख 8 लाख वोट पड़ गए तो क्या हुआ? आप उसको चैलेंज के तौर पे लेते। जिसके बाद मुस्तफ़ा कमाल, अनीस कायम खानी बैरून मुल्क रवाना हो गए। जून 2013 नवाज शरीफ हुकूमत बना चुके थे और नए आर्मी चीफ थे राहील शरीफ। शहर में MQM और पीपल्स अमन कमेटी के दरमियान होने वाली जंग में कराची का बेगुनाह शहरी मारा जा रहा था। जुल्फ़िकार मिर्ज़ा आए दिन अल्ताफ़ हुसैन का नाम लेकर शोला बयानी करते और MQM की क़यादत अल्ताफ़ हुसैन का दिफा करती रहती थी। अब ये जंग अल्ताफ़ हुसैन के सर्वाइवल की जंग बन चुकी थी और अवाम के हुकूक की बात कहीं दूर जा चुकी थी। कराची और अल्ताफ़ भाई की हालत दिन ब दिन बिगड़ रही थी। मुस्तफ़ा कमाल और अनीस कायम खानी वापस कराची पहुंच गए थे और अल्ताफ़ हुसैन के ख़िलाफ़ तमाम न्यूज़ चैनल्स पर लाइव 3 घंटे की प्रेस कॉन्फ्रेंस करके सबको हिला कर रख दिया। शहर का बेड़ा गर्क हो गया। आज जो आप ये रोना रोते हैं टीवी पे के हालात दिखाते हैं, क्या आज हुआ है ये? अब रेंजर और फौज के बाद मुस्तफ़ा कमाल भी अल्ताफ़ हुसैन के निशाने पर थे। अल्ताफ़ हुसैन अपनी क़यादत पर सख्त नाला थे और एक दिन कराची प्रेस क्लब पर दिए गए धरने से दौरान खिताब अल्ताफ़ हुसैन ने खुद ही अपनी टांग पर कुल्हाड़ी नहीं कुल्हाड़ा मार लिया। अब कोई भी अपने कायद का दिफा करने को तैयार ना था। फैसल, मैंने ऐसा उरूज ना देखा और मेरा ख्याल है कि मैं ऐसा उरूज मैं देख भी नहीं सकूंगा और फिर ऐसा जवाल भी मैंने नहीं देखा। ये बड़ी केस स्टडी है, इसके ऊपर PhDs होनी चाहिए। कितना पॉपुलर लीडर जिसके लिए लोग, देखो भाई, मैंने बबांग दोहल मैंने बात कही है कि अल्ताफ़ हुसैन साहब जो है इमरान खान से सबसे ज़्यादा पॉपुलर लीडर थे। क्यों मैं कहता हूँ ये कि देखिए, इमरान खान के लिए जो है ना कोई जान लेने जान देने के लिए तैयार नहीं है। अल्ताफ़ हुसैन के जो लोग थे वो अल्ताफ़ हुसैन के लिए जान देते भी थे और जान लेते भी थे। रियलिटी है, उस तरह की कल्ट को, इस तरह की पावर को कोई इस तरह से रुइन कर दे, तबाह बर्बाद कर दे, और आज जो कौम का हशर है वही बोया हुआ हम सारा काट रहे हैं। मेरी कौम, एक नस्ल हमारी जो है वो मर गई, कब्रों में चली गई, एक नस्ल जो है वो लापता हो गई, भागती फिर रही है, जेलों में जा रही है, एक नस्ल अपने घरों में इल्ज़ाम लग गया कौम के ऊपर, कोई क्राइम हो ब्लेम MQM के कारकुन के ऊपर, पूरा पाकिस्तान उस पर यकीन करता था। भाई हम रोज़ाना हम ये कह रहे हैं, वो कह रहे हैं आप दहशतगर्द हो, मैं हम कहते हैं नहीं है, वो कहते हैं आप टारगेट किलर हो, कहते हैं हम नहीं है, वो कहते हैं आप बुरी बंद लाशें भेजने वाले हो, कहते हैं हम नहीं है। तो पूरी 20 साल तो हमारी इसी में गुजर गए हम। आपके पास से ताकत आती है तो वो उस वक्त इंसान जज होता है कि वो अपने साथ वाले लोगों को कैसे लेकर चलता है। मेरा ख्याल है यहाँ से फिर खराबियाँ शुरू हुई है। ये 90s से अल्ताफ़ हुसैन साहब की को जो कामयाबी मिली वो पाकिस्तान में बहुत कम सियासी रहनुमाओं को मिली। अल्ताफ़ हुसैन साहब को जो उनकी कम्युनिटी ने मोहब्बत दी वो पाकिस्तान में बहुत कम इस तरह में देखने को मिली। अल्ताफ़ हुसैन जिनके हुक्म के बग़ैर कभी कराची में पत्ता भी नहीं हिल सकता था, आज वो बेबसी की तस्वीर बने हुए हैं। अल्ताफ़ हुसैन की जानिब से आए रोज़ इस्टेब्लिशमेंट से माफ़ी के ऐलानात होते रहते हैं, लेकिन उनके बयानात अब तफरी बन चुके हैं। यूँ तो बज़ाहिर अल्ताफ़ हुसैन की सियासत क़िस्सा पारीना बन चुकी है, लेकिन पाकिस्तान में कब क्या हो जाए कोई कुछ कह नहीं सकता। शायद इसीलिए अल्ताफ़ हुसैन के चाहने वाले एक हेलो के मुंतज़िर नज़र आते हैं, लेकिन वो हेलो या आवाज़ कब आएगी या आएगी भी या कभी नहीं, इसका फ़ैसला वक्त करेगा।